शुक्रिया स्पीकर साहब। स्पीकर साहब, ये एक इशू भी चल रहा है और बड़ा अहम भी है, चकदरा चतराल सड़क के हवाले से। स्पीकर साहब, मैं पूरा रिकॉर्ड लेके आया हूं, तो एक तो अपने लोगों के लिए, क्योंकि कल ये इलाकाई इशू से उठ के यहाँ पे भी बड़ा डिस्कस हुआ। जी मैं जी चतराली साहब। अच्छा स्पीकर साहब, दो चीज़ें, एक साबिका वजीर थे, उन्होंने कहा कि ये सीपेक का हिस्सा था। तो स्पीकर साहब, मेरा फर्ज बनता है कि मैं यहाँ पे रिकॉर्ड की दुरुस्तगी करूँ। चकदरा चतराल सड़क कभी भी इनकी तरफ से सीपेक का हिस्सा नहीं रहा, न सीपेक में डाला गया था। और मैं 2016-17 पूरा रिकॉर्ड इसका लेके आया हूँ। तो ये जो बात हो रही है कि चकदरा से चतराल तक सीपेक का हिस्सा इन्होंने डाला था और मौजूदा हुकूमत ने निकाला, ये 100% गलत है और मैं रिकॉर्ड लेके आया हूं उसका। हाँ, सीपेक में इसको शामिल करने के लिए पहली दफा पाकिस्तान की तरफ से पिछले साल रिकमेंडेशन गई कि इसको सीपेक में शामिल किया जाए। कौन से सड़कों की, उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूं। चतराल गिलगित बल्दिस्तान, इसको सीपेक का हिस्सा बनाए। चकदरा चतराल, इसको सीपेक में शामिल कराया जाए। फिर स्वात मोटरवे, स्वात से आगे आपका पिशावर से डीआई खान से जोब कुचलाक, इनकी रिकमेंडेशन पिछले साल मेरी वजारत में हमारी तरफ से दी गई है कि इसको सीपेक में शामिल किया जाए, और पाकिस्तान की तरफ से इसको अप्रूव करके फिर अब हमने अब चाइनीज साइड का जेसीसी पिछले साल अक्टूबर नवंबर में जो हुई, इस साल जब जेसीसी हुई तो होगी, तो हम उनके जवाब का इंतजार करेंगे। एक चीज कि कल इनके एक साबिका वजीर की तरफ से कहा गया कि ये सीपेक का हिस्सा था। सीपेक का हिस्सा इन्होंने इवन शामिल करने के लिए रिकमेंडेशन भी नहीं दी, हमने शामिल करने के लिए पिछले साल की जेसीसी में इसको पेश किया। दूसरा कि एक और जुमात है, वो कह रहे हैं कि ये मोटरवे था और इसको खत्म कर दिया गया, और जो स्वात मोटरवे का दूसरा फेज बन रहा है, असल में ये प्रोजेक्ट यहां से उठा के उधर लेके जा रहे हैं। जनाबी स्पीकर, स्वात मोटरवे पिछले साल जब मुकम्मल हुआ फेज 1, तो दूसरे फेज के लिए हमारी खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत थी और आखिरी बजट आ रहा था। उस वक्त के हमारे स्पीकर जनाब असद कैसर साहब से मैंने रिक्वेस्ट की थी और सीएम परवेज खटक से मैंने कहा कि इसकी सिर्फ फिजिबिलिटी आप दूसरी फेज की डाल दे, बाकी इंशाल्लाह वक्त आ जाएगा कि ये भी बन जाएगा। और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अब वक्त आ गया कि इस साल स्वात मोटरवे का दूसरा फेज भी शुरू हो जाएगा। अब चकदरा चतराल मोटरवे की मैं बात करूं स्पीकर साहब, ये हमारे दिर के एमएनएस भी बैठे हुए हैं, चतराल के मुंतखब नुमाइंदे भी है। मैं इनको बताना चाहूँ स्पीकर साहब कि इस वक्त मार्च 2021 में हम आगाज कर रहे हैं चकदरा से चतराल सड़क के डुअलाइजेशन के ऊपर, हम उस पे काम का आगाज करेंगे। रही बात मोटरवे की, तो स्पीकर साहब जिस तरह पिछले साल पहली दफा मगरिबी रूट के ऊपर अमली काम भी हमने शुरू किया, जो नई सड़कें शामिल करनी थी वो रिकमेंडेशन भी हमने दे दी, तो इसी तरह हम इस साल इसके फिजिबिलिटी के ऊपर काम शुरू कर देंगे चकदरा से चतराल तक, और ये भी हम कर रहे हैं स्पीकर साहब। मैं इसके ऊपर इसलिए बात कर रहा हूं स्पीकर साहब कि हमारे इलाके खुसूसन चतराल, दिर अपर, दिर लोअर, फिर उसके साथ बाजोड़, फिर हमारा डीआई खान, कोहाट से डीआई खान जोब कुचलाक, ये वो इलाके हैं स्पीकर साहब, और आपका बलूचिस्तान से खुद ताल्लुक है, ये वो इलाके हैं जो हमेशा महरूम रहे हैं। ये इलाके महरूम रहे और इनकी तरक्की का किसी ने नहीं सोचा था। स्पीकर साहब, इनकी रिकमेंडेशन सीपेक में पिछली जेसीसी में हमने शामिल किए हैं, और इंशाल्लाह चाइनीज साइड का वेट हो रहा है, उसको शामिल किया जाएगा। मोटरवेज की फिजिबिलिटी के ऊपर चकदरा से चतराल तक हम इसके ऊपर काम शुरू कर रहे हैं, और मैं पूरे इसके पुराना जो रिकॉर्ड है पीएसटीपीस वगैरह का, मैं वो लेके आया हूं। अगर किसी का कोई सवाल होगा तो उसके ऊपर भी मैं बात कर सकता हूं, लेकिन स्पीकर साहब आज मैं इस ऐवान की तरफ से अपने दिर लोअर, अपर, चकदरा, चतराल, उन तमाम गैरतमंद पुख्तूनों को ये बताना चाहता हूं कि सीपेक में हमारी तरफ से इसकी रिकमेंडेशन जा चुकी है
اور موٹر ویز کی فیزیبلٹی کے اوپر اس سال ہم کام شروع کر دیں گے اور مارچ میں ڈوالائزیشن کی اس سڑک کے اوپر بھی کام شروع ہو جائے گا. جو ایوان ہے یہ پاکستان کا سب سے بڑا ایوان ہے اور یہ توقع کی جاتی ہے کہ یہاں پر جب کوئی منسٹر یا کوئی حکومت کا نمائندہ سٹیٹمنٹ دے گا تو وہ حقائق پہ مبنی دے گا. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہاں پر جو وزیر کمیونیکیشن کے ہیں انہوں نے مجھ سے پہلے بھی میرے بارے میں بات کی یہاں آنے سے پہلے اور میری موجودگی میں بھی مسلسل مس سٹیٹمنٹس کرتے رہے. میں آن ریکارڈ یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ سی پیک کے اندر گلگت چترال چکدرا روڈ کو چھٹی جے سی سی میٹنگ کے اندر دسمبر 2016 میں شامل کیا گیا تھا. یہ اس کے ریکارڈ کا حصہ ہے. میں یہ بھی اس ایوان کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرپور مظفر آباد اور مانسہرہ موٹر وے کو بھی سی پیک کے اندر دسمبر 2016 کے اندر شامل کر لیا گیا تھا. میں یہ بھی اس ایوان کو بتانا چاہتا ہوں کہ سی پیک میں چترال اور یہ چکدرا اور دیر کی جو موٹر وے ہے اس کے اوپر این ایچ اے نے پرائرٹی کے اوپر ڈیزائن شروع کی اور اس کے ایک فیز کو چائنیز سائٹ کو ہم نے اس کی فیزیبلٹی جمع کرا دی تھی تاکہ اس کی فنڈنگ حاصل کر کے اس پہ کام شروع کیا جا سکے. میں یہ بات بھی ایوان کے ریکارڈ پہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیر چترال چکدرا روڈ کے لیے جو پی ایس ٹی پی 2018-19 اس ایوان سے منظور کر کے مسلم لیگ نون چھوڑ کے گئی تھی اس کی نیو سکیمز میں پہلے نمبر کے اوپر دیر چترال چکدرا موٹر وے کا منصوبہ شامل تھا. اور میں یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت نے اس پی ایس ڈی پی کو ریوائز کیا تو کلہاڑا چلا کے دیر چترال چکدرا موٹر وے منصوبے کو پی ایس ڈی پی سے نکال دیا جیسے کہ بہت سارے دوسرے منصوبے انہوں نے نکالے. میں یہ بات بھی ریکارڈ پہ بتانا چاہتا ہوں کہ ویسٹرن روٹ جو ڈیرہ اسماعیل خان سے اسلام آباد بننا تھا یہ 2018 میں مکمل ہو جانا تھا لیکن اس حکومت کی طرف سے فنڈز کی عدم دستیابی کی وجہ سے وہ 2020 تک مکمل نہیں ہو سکا. میں یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ڈیرہ اسماعیل خان سے جو کوئٹہ کی ڈیولائزیشن ہے اس کی الائنمنٹ کی گراؤنڈ بریکنگ بھی پاکستان کے وزیر اعظم نواز شریف کے ہاتھوں ہو چکی تھی. اور یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کے اندر جو بیلا اواران سڑک ہے اس کو بھی پی ایس ڈی پی 2018-19 کے اندر شامل کیا گیا تھا تاکہ ساؤتھ بلوچستان کے اندر ترقی کا دروازہ کھل سکے. اور یہ بات بھی ریکارڈ پہ رکھنا چاہتا ہوں کہ گوادر سے کوئٹہ تک 650 کلومیٹر ہائی وے بھی ہماری حکومت نے 3 سالوں کے اندر مکمل کر کے بلوچستان کے پسماندہ ترین علاقوں کو کھول دیا. اور یہ بات بھی ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ گوادر سے خزدار اور رتو ڈیرو کی شاہراہ بھی ہماری حکومت کا تحفہ تھی بلوچستان کے لیے جس نے ساؤتھ بلوچستان کے اندر ترقی کا ایک نیا دور شروع کیا. بجائے یہ کہ یہاں پر یہ ہر چیز کا جواب یہ دیں کہ جی وہ برا تو ہم یہ تو وہ برا. بھائی آپ ان چیزوں کو آگے لے کر چلتے اور جناب اسپیکر آج آپ نے مجھے موقع دیا ہے اور یہ وزیر صاحب بیٹھے ہیں. پچھلے سال فروری 2019 میں یہ وزیر موصوف نے ٹی وی کے اوپر پریس کانفرنس کی کہ آسن اقبال نے ملتان سکھر موٹر وے کے اوپر 50 ارب روپے کا کمیشن کھا لیا ہے اور انہوں نے اعلان کیا کہ ہم جی آئی ٹی بنا رہے ہیں. اس کے اندر آئی ایس آئی شامل ہوگی, اس کے اندر آئی بی شامل ہوگی, اس کے اندر تحقیقاتی ایجنسیاں شامل ہوں گی اور ہم دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر کے دکھائیں گے. میں منتظر ہوں اس جی آئی ٹی کا. آج جولائی 2020 ختم ہو گئی ہے
जनाब स्पीकर, मैं आपको ये कहता हूं, पाकिस्तान की सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को इकट्ठा कर लें, ISI को इकट्ठा कर लें, MI को ले आएं, IB को ले आएं, FIA को ले आएं, अपनी निगरानी में JIT बनाएं, और अगर मुल्तान सक्खर मोटरवे के ऊपर मेरा ये वजीर बैठा है, ये अल्लाह के नाम यहां पर शाहिद हैं, ये जवाब दे। मैं खड़ा होकर कहता हूं कि अगर आसन इकबाल ने मुल्तान सक्खर मोटरवे पर 5 रुपए भी रिश्वत ली है तो अल्लाह ताला उसकी नस्लों को गारत कर दे। और ये भी खड़ा होकर यहां पर जवाब दे कि अगर ये अपने इल्जाम में सच्चा है, ये बयान दे कि आसन इकबाल ने 50 अरब रुपए का कमीशन लिया है, और अगर मैं झूठा हूं तो अल्लाह ताला इसकी नस्लों को गारत कर दे। जी मुराद सईद साहब, जी मुराद सईद साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। स्पीकर साहब, मैंने यहाँ पे कोई सियासी तक, अब मैं एक एक सवाल का जवाब तो सारे दूंगा, लेकिन मैंने यहाँ पे बात की थी कि चकदरा चतराल सड़क के हवाले से 2 बातें हो रही है। एक ये कि सीपे का हिस्सा था। जनाब स्पीकर, जनाब बात करने दे, मैं कोई आपकी पूरा मौका दें जी बोलने का, आपस में बर्दाश्त के साथ, तहम्मुल के साथ बातें सुने। जी स्पीकर साहब, पहली बात इन्होंने ये की कि 2016-17 में इनका आखिरी साल का PSDP आपके सामने रखता हूं इनकी तरफ से, और ये मैं कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री और NHA का पूरा रिकॉर्ड लेके आया कि 2 चीजें जो हो रही है, और रिकॉर्ड में आपको भी दे रहता हूं और इनको भी दे रहता हूं, कि ये बात हो रही थी कि ये मोटरवे था, नंबर 2 कि ये सीपेक में शामिल था। क्योंकि पिछले साल जब मैं JCC में गया तो मेरी तरफ से जो रिकमेंडेशन दी गई थी वो चकदरा चतराल में खुद दे चुका हूं स्पीकर साहब। तो 2016 में इन्होंने कैसे सीपेक में शामिल कर दिया था? अभी भी सीपेक में शामिल नहीं है, रिकमेंडेशन गई है और मुराद सईद के सिग्नेचर से गई है स्पीकर साहब। दूसरी बात, और मैं लेके आया हूं स्पीकर साहब अपने पास, दूसरी बात स्पीकर साहब, इन्होंने कहा कि हमने यहां पे मोटरवेज की मैंने बात की थी, इनकी तरफ से ये आखिरी साल का PSDP है, PSDP नंबर 118, मैं कम्युनिकेशन डिवीजन की बात कर रहा हूं, इसमें ये वाइटनिंग है इस सड़क की, और इन्होंने कहा कि हमने निकाला है ये 2021 की PSDP है, और इसमें 104 नंबर पे चकदरा चतराल शामिल है स्पीकर साहब। ये दोनों मैं आपके हवाले कर देता हूं। अब मैं आता हूं स्पीकर साहब, इन्होंने सीपेक के हवाले से भी बात की और इनके इल्जामात के ऊपर भी मैं आता हूं, और पूरे में तफसीलात आज ऐवान के सामने अल्लाह ने मौका दिया कि मैं ऐवान के सामने भी रखूं। स्पीकर साहब, पहली बात ये कि हम अपोजिशन में थे, क्या वजह थी कि परवेज खटक उठते हैं और वो कहते हैं कि हम आपको यहां पे कोई इजाजत भी नहीं देंगे अगर आप हमारी सूबे को इग्नोर करेंगे? क्या वजह थी कि सवाबी में उस वक्त के खैबर पख्तूनख्वा के स्पीकर असद कैसर तमाम पार्टियों को इकट्ठा करते हैं, हम सवाबी में इमरान खान उस वक्त सवाबी में जलसा करते हैं, और मुतालबा एक होता है कि चतराल GB, चकदरा चतराल, कोहाट डीए खान जोब कुचलाक मगरिबी सड़क, क्योंकि शॉर्टेस्ट रूट था। आपने सीपेक में सिर्फ वादे किए थे, मीटिंग में बैठते थे, लेकिन सीपेक के जो डॉक्यूमेंट सामने आए उसमें नहीं था। हम क्यों जलसे और धरने कर रहे थे? आपने शामिल नहीं किया। इस वक्त जनाब स्पीकर, कोहाट डीए खान सड़क उस वक्त भी मोटरवे मंजूर नहीं हुआ था। अभी हमारे दौर में उसकी फिजिबिलिटी के ऊपर काम हो रहे हैं, तो मौसूफ ऐलान कैसे कर सकते हैं? हम अभी फिजिबिलिटी के ऊपर काम कर रहे हैं, हमने मंजूरी दी है उसकी। स्वात मोटरवे की दूसरी फेज की कमर्शियल फिजिबिलिटी हमने खुद की, और इस साल की PSDP में हमने वो प्रोजेक्ट रखा है कि वो हम मोटरवे बनाने जा रहे हैं। चकदरा चतराल पिछले साल मैं खुद सीपेक में JCC में बैठ के उसकी रिकमेंडेशन देता हूं चाइनीज साइड को कि पाकिस्तान की तरफ से ये सीपेक में शामिल कर दे, तो आपने कहां पे मंजूरी दी थी? जनाब स्पीकर, डीए खान जोब कुचलाक, अभी तो हमने उसके ऊपर काम ही शुरू नहीं किया। पिछले JCC में उसकी मंजूरी तो पिछली JCC में हो गई। आपने कौन से बैठ के जो भी बंदा बात करे कि पाकिस्तान कब बना था, कहते कि नवाज शरीफ ने बनाया था, ये सब उठ जाते हैं। कोई भी कहे कि ख्वाब किसने देखा था पाकिस्तान का, कह रहे कि नवाज शरीफ ने देखा था। जनाब स्पीकर, ये चीजें छोड़े, और मैं आपको यहां पे ये तमाम डॉक्यूमेंट्स आपके हवाले करता हूं। स्पीकर साहब चैलेंज करते हैं, इसको चैलेंज कर दे, लेकिन खुदारा मैं यहां पे अपने लोगों के लिए, दिरलुअर, अपर और चतराल के लिए खड़ा हुआ था कि आपने तो सीपेक में रिकमेंडेशन तक नहीं दी,
وہ میرے سگنیچر سے گئے اسپیکر صاحب. ہم نے کوارٹی خان کی فیزیبلٹی بنا دی, پورا گلگت سے لے کے مغربی روٹ ہمارے پسماندہ جنوبی اضلاع, پھر بلوچستان کی سڑکیں, یہ تمام کون کر رہے ہیں؟ ہمارے دور میں ہو رہا ہے. اگر میں آپ کی طرح فیتے نہیں کاٹتا, روزانہ فیتے کاٹ کے, کیونکہ یہ میرے پیسے سے تھوڑے بن رہے ہیں. اسپیکر صاحب 2 سال ان کے آخری اور 2 سال ہمارے آخری پہلے ہم نے کیا کیا اسپیکر صاحب؟ 48% ان سے سڑکوں کی ایگزیکیوشن ہماری زیادہ ہوئی ہے, 48% پہلے 2 سال میں. اسپیکر صاحب اب میں آتا ہوں موصوب کے باتوں کے اوپر. میں نے 5 سوال کیے تھے اسپیکر صاحب, اور آج تک میں انتظار کر رہا ہوں. پہلا سوال میرا یہ تھا کہ جاوید صادق کا کیا کردار تھا اس پروجیکٹ کے منظوری میں؟ جناب اسپیکر, یہ سوال میں نے کورٹ میں بھی کیا. سنیں آپ, سنیں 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 خاموش رہیں, خاموش, سنیں سنیں, حوصلہ حوصلہ حوصلہ, خاموشی سے سنیں, خاموشی سے سنیں. دیکھیں ڈیبیٹ ہو رہی ہے, ڈیبیٹ کو ڈیبیٹ کی طرح لیں, خاموشی سے اب سنیں. اسپیکر صاحب آگے سنیے. دیکھیں سچ میں بڑی طاقت ہوتی ہے. اب میں نے ایک جملہ بولا, کرسی سے اٹھ گئے. اسپیکر صاحب خاموش رہیں, نعرے بازی نہ کریں. میں نے پہلا سوال یہ کیا تھا کہ جاوید صادق کا اس میں کیا کردار تھا. میں آج ایوان کے سامنے بھی پوچھ رہا ہوں کہ جاوید صادق کا اس میں کیا کردار تھا. دوسرا سوال میں نے یہ کیا کہ سی پیک کا فریم ورک ایگریمنٹ 2015 میں سائن ہوا تھا. سی پیک کا فریم ورک ایگریمنٹ 2015 میں سائن ہوتا ہے. ان کی حکومت بنتی ہے 5 جون 2013 کو, اور 5 جولائی 2013 کو کمپنی جا کے سائن کرتے ہیں. 2015 میں سی پیک ایگریمنٹ آ رہا ہے, 2015 میں ٹینڈر ہونا ہے, 2013 میں کمپنی کے ساتھ سائن کر کے ایگریمنٹ دے دیا, ایم او یو کر لیا. تیسرا میرا سوال یہ تھا کہ آپ تو پلاننگ کے منسٹر تھے, کمیونیکیشن منسٹر نواز شریف تھے, وہ اگر تھے تو آپ اس کے اوپر کیوں سگنیچر کر رہے تھے جب ایم او یو این ایچ اے نے نہیں شروع کیا, انیشیٹ نہیں کیا, جب منسٹری آف کمیونیکیشن نے نہیں کیا, تو آپ کیسے خود جا کے جاوید صادق جیسا بندہ کسی کو اٹھا لے, ان کو کہیں کہ فلاں کمپنی کے پاس بھی چلے جائے؟ مطلب بیرونی ملک دورہ ہو رہا ہے اسپیکر صاحب, اور آپ ملک کے بادشاہ کی بجائے, صدر کی بجائے کمپنی کے پاس چلے جائے اور وہاں پہ ایم او یو کر لے کہ پروجیکٹ آپ کا ہو گیا. یہ کہاں پہ ہوتا ہے اسپیکر صاحب؟ پھر اس کے بعد ایک اور سوال تھا, انہوں نے جواب دیا تھا ٹی وی میں مجیب الرحمان شامی کے پروگرام میں. انہوں نے کہا کہ اصل میں وہ نواز شریف نے مجھے کہا تھا کہ سائن کر لو. مطلب یہ بھی اب ان کی طرح بیٹوں سے سوال ہوا تھا نواز شریف کے, انہوں نے کہا کہ میرے والد سے پوچھو. انہوں نے بھی اپنی لیڈر کے اوپر ڈال دیا کہ اس سے پوچھو, مجھ سے کیوں پوچھتے ہو؟ پروگرام میں کہا ہے کہ اس سے پوچھو, اس نے مجھے کہا تھا کہ سائن کر دو. پھر آگے سنیے اسپیکر صاحب, میرا چوتھا یہ سوال تھا کہ 242 ارب اور 258 ارب ایک پروجیکٹ کی کاسٹ تھی, وہ آپ کیوں لے کے گئے 292 ارب تک, اور پھر 16-18 ارب تقریباً جو ہے وہ آپ نے ایکسیپشن وغیرہ دے دی؟ میں نے یہ سوال کیا تھا, میں نے پوچھا تھا یہ 50 ارب کدھر گئے؟ اسپیکر صاحب انہوں نے میرے اوپر ڈیفیمیشن کا کیس کیا اور یہ سوچ رہے تھے کہ مراد بھاگ جائے گا. میں نے جواب بھی دیا اور الٹا سوال پوچھے, 2-3 دفعہ ان کو بلائے, یہ کورٹ میں پیش نہیں ہوئے. اسپیکر صاحب نعرے بازی نہ کریں, نعرے بازی نہیں کریں, اسپیکر صاحب بالکل پھر نعرے اس کے بازی نہ بعد کریں. سنیں, کورٹ کہتے ہیں, کورٹ میں فیصلہ آتا ہے, فیصلہ آتا ہے کہ چونکہ اس کیس کو آپ نے پرسو نہیں کیا لہٰذا ختم, آپ کا ڈیفیمیشن ختم. آپ نے تو ختم کر دیا, میں نے نہیں ختم کیا. میں نے پھر ویڈیو تیار کری, آپ سے پھر سوال پوچھے اور آپ سے پوچھے کہ مجھے اس کے جواب دیجئے. اسپیکر صاحب اب آتے ہیں ڈیٹ کمیشن کے اوپر. اسپیکر صاحب میں چونکہ ان سے سوال کرتا ہوں اور یہ سیدھا چلے جاتے ہیں کہیں اور پہ, ملکوں کے نام لیتے ہیں کہ میں تعلقات خراب کر رہا ہوں. جناب میں تو آپ سے, آپ نے جو پاکستانی قوم کو 50 ارب سے زیادہ کا نقصان پہنچایا, میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, آپ اس کا کیوں جواب نہیں دیتے؟ میں پوچھ رہا ہوں کہ جاوید صادق جس طرح کے شہباز شریف کا, اس کا بھی فرنٹ مین تھا, اس کے لیے کام کر رہا تھا, اس میں آپ کے لیے کردار ادا کیا, نواز شریف کے لیے کیا, کس کے لیے کیا؟ میرا یہ سوال ہے. تیسرا یہ کہ این ایچ اے اور کمیونیکیشن منسٹری ایک پروجیکٹ, ایک ایم او یو انیشیٹ نہیں کرتی, آپ پلاننگ میں بیٹھے ہو, جا کے وہاں پہ سائن کر لیتے ہیں. 15 میں ٹینڈر ہونے, 13 میں ٹھیکہ دے دیا. یہ کہاں پہ ہوتا ہے اسپیکر صاحب؟ یہ کہاں پہ ہوتا ہے اسپیکر صاحب؟ انہوں نے کیا ہے. اور اسپیکر صاحب رہی بات اس کی, یہ کہتے ہیں کہ ڈیٹ کمیشن, میں بھی انتظار کر رہا ہوں اور میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں اسپیکر صاحب آپ یہاں پہ رولنگ دے دیں. آپ پوچھ لیں کہ جو ڈیٹ کمیشن نے
गवाहान सामने पेश हुए थे। मुझे इंफॉर्मेशन है, मुझे ये भी इंफॉर्मेशन है कि कंपनी ने क्या जावेद सादिक का नाम वहां पे पुकारा है कि नहीं पुकारा। मुझे ये भी इंफॉर्मेशन है कि $15 मिलियन उस प्रोजेक्ट में किसको मिले हैं। मुझे ये भी इंफॉर्मेशन है कि पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाया गया। स्पीकर साहब, लेकिन रिटर्न रिपोर्ट के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि मुझे इंफॉर्मेशन है, मेरे पास रिपोर्ट नहीं है, रिपोर्ट लेके आए ताकि आपके डेट कमीशन में जिस तरह रोजाना आप तकरीरें करते हैं, कौम को पता चल जाए कि किस तरह आपने कौम के साथ ज्यादती की। आखिरी बात स्पीकर साहब, एक और चीज की गई कि हमने बड़े मोटरवेज मंजूर किए थे। कोई भी सड़क का नाम ले लो, मौसूफ कहते हैं कि हमने मंजूर कर दिया था। स्पीकर साहब, अगर मंजूरी की बात है, मैं आपको एक चीज बताऊं कि इस पीएसडीपी में और 5-7 जो हमारा पीएसडीपी प्लस प्रोजेक्ट शुरू हो रहे हैं, स्पीकर साहब अगले 20-30 साल तक जो सड़कें पाकिस्तान में बनेगी, फिर आप कहोगे कि मुराद सईद ने की थी। हमने तो अमली किया, आपने क्या किया था स्पीकर साहब? डीआई खान में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा, कोहाट में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा। ये 50 अरब का आपका हुआ, लुटा दिया, आपके ऊपर लुटा दिए। ये बनू गए स्पीकर साहब, बनू में कहा कि यहां पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा, फिर स्वात चले गए स्पीकर साहब। और वो मंजर मैं नहीं भूलता, स्वात में ग्रासी ग्राउंड में खड़े थे, कहते कि मोटरवे इधर से जाएगा, उधर से जाएगा, कालाम तक जाएगा, चतराल तक जाएगा, पता नहीं किधर तक जाएगा। और ऐलान किया, स्पीकर साहब मोटरवे हमने बनाया, कालाम सड़क हमने बना दी, चकदरा चतराल को मोटरवे हमने दे दी, चतराल जीबी को हम देंगे इंशाल्लाह मोटरवे, कोहाट ये खान की हमने मंजूरी दे दी, ये खान जो गुजरात हम बना रहे हैं, क्वेटा से फिर कराची तक जा रहे हैं। स्पीकर साहब, पाकिस्तान का मगरिबी रूट का ख्वाब हम पूरा कर रहे हैं। स्पीकर साहब, ये दावे और ये जो झूठ होता है ना स्पीकर साहब, इस ऐवान के अंदर मैंने सिंपल सी एक बात की थी और मैंने रिकॉर्ड लेके आया था। आप यहाँ पे खड़े होके जिस तरह के रोजाना बाहर जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उन लोगों के सामने करे जो आपका जवाब नहीं दे सकता, उन लोगों के सामने करे जो आपके झूठ नहीं पकड़ सकता। मैंने आपके मुंह पे आपका झूठ पकड़ा, आप कोर्ट से भाग गए थे। मैं फिर आपको कहता हूं कि कोर्ट नहीं, हाई कोर्ट छोड़े, सुप्रीम कोर्ट आ जाए, मैं आपका सामना करूंगा और मैं साबित करूंगा कि किस तरह आपने मेरे मुल्क के अरबा रुपए को नुकसान पहुंचाया था। स्पीकर साहब सिर्फ ये नहीं, सुनिए, आखिरी सुनिए स्पीकर साहब, अब मौसूफ ने एक बात की कि मेरे ऊपर इल्जाम लगाया था, अल्लाह के नाम है। स्पीकर साहब, डरे अल्लाह से। मैंने सिर्फ ये नहीं, इनके भाई को जो पाकिस्तानी कौम का पैसा उनके ऊपर लुटाया गया, मैंने इनके ऊपर भी नैब में केसेस किए हैं, मैंने वो भी दिए हैं। स्पीकर साहब, मैं इस तरह पीठ पीछे से वार नहीं करता, झूठ नहीं बोलता, आपके सामने कह रहा हूं कि जिस तरह शहबाज शरीफ ने आपके भाई को बुलाया, पहले टास्क फोर्स का चेयरमैन लगाया, वो चेयरमैन का टास्क फोर्स का नोटिफिकेशन भी मैंने निकलवाया, और फिर कहते हैं कि हार्टिकल्चर के ठेके देने हैं। किसको देने हैं स्पीकर साहब? कोई टेंडर नहीं, कोई यहाँ पे कोई उसकी भूली नहीं, कोई प्रोसेस नहीं, कोई पेपरा नहीं। शहबाज शरीफ के मिनट पे मेरे सामने मैंने केस में दिए हैं कि वो कहते हैं कि लुटा दो इनको, ऊपर इनको दे दो। ये खिदमत कर रहे थे स्पीकर साहब उनकी, ये खिदमत करते हैं। इसलिए क्या होता है स्पीकर साहब कि खुद भी ये मैं कभी कभार सोचता हूं स्पीकर साहब, अभी जिस तरह जज्बाती हो कि यहाँ पे आ गए कि रिकॉर्ड नहीं होगा, मैं रिकॉर्ड हमेशा फिंगर टिप्स पे याद रखता हूं स्पीकर साहब। ये मैं हमेशा सोचता हूं स्पीकर साहब कि क्या वजह है कि अगर एक बंदे ने अपने लिए इतनी बड़ी बड़ी जायदादें बनाई हुई है तो मैं तो उसकी खबर में नहीं जाऊंगा, मैं क्यों उनको सपोर्ट कर रहा हूं, या कोई और उनको क्यों सपोर्ट करेगा कि अगर उनकी करप्शन के केसेस है तो वो जवाब दे। मैं इसके ऊपर सोचता था, मैं हमेशा पानामा केस को देख के भी सोचता था कि यार कैसे लोग होते हैं कि लूटा किसी और ने है, उनके बच्चों को नवाजा है, बाहर जायदादें बनाई है, और यहाँ पे आके ये अपने कब्र में जाएगा, अपने बच्चों का मुस्तकबिल क्यों तबाह करते हैं। स्पीकर साहब, बाद में पता चला कि शरीफ कोई इस तरह नहीं होता, टाई और सूट लगा के यहाँ पे आ जाते हैं, 2-3 अल्फाज अंग्रेजी के बोल लेते हैं और इस तरह बड़ा खुद को अरस्तु समझने लगते हैं कि मैं ठीक हूं। स्पीकर साहब, हकीकत ये है कि भाई को ठेके नवाजे गए, रिकॉर्ड है, केस में दे चुका हूं। और रही बात ये कि मुल्तान शक्कर में अगर 1 रुपए की चोरी हुई, स्पीकर साहब क्या नेब में ये केस नहीं चल रहा? क्या ये मैंने बनाया है? नेब में केस तो मेरे दौर से पहले बन चुका था, आपकी हुकूमत थी, ये चीज नेब में चली गई थी। ये केस जब मैंने पहली प्रेजेंटेशन ली, मैंने तो ये FIA को ये केस भेजा था, मुझे तो वहां से पता चला कि इन्हें में भी केस चल रहा है। वहां पे जाके आप जवाब दे दे,
اور میں کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ لے کے چلے اسپیکر صاحب. اور ایک اور چیز میں یہاں پہ ایک اور کلم کلا دعوت دیتا ہوں. کبھی کبھار یہاں پہ ان کا اپوزیشن لیڈر, پہلے تو یہ بتائے اسپیکر صاحب کہ کیا اپوزیشن لیڈر آپ لوگوں نے بدل دیا, کرسی بھی بدل دی ہے, یہاں پہ کسی اور کو اپوزیشن لیڈر کا درجہ دیا گیا ہے, تو کیا وہ چھوڑ گئے ہیں؟ اس کی بھی مجھے جواب ملنا چاہیے. لیکن میں ان سے پوچھتا ہوں کہ ان کے شہباز شریف نے کہا تھا کہ عمران خان نے میرے اوپر الزام لگایا ہے کہ جاوید صادق میرا فرنٹ مین ہے اور میں اس کے اوپر ڈیفیمیشن کروں گا. پرائم منسٹر عمران خان, اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ کے سوالوں کا جواب دے گا. آپ ایک کام کریں, میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کا فرنٹ مین تھا, مجھے اس کیس میں شامل کر دیں. جو ڈیفیمیشن آپ کہہ رہے کہ میں نے کیا ہے, اگر کیا ہے مجھے بلائے, میں آپ کو ثابت کر کے دوں گا. جس طرح یہ جو بندہ بیٹھا ہوا ہے جو اب یہاں پہ انگلیاں ہلا رہا تھا, جس طرح میں نے اس کو ایکسپوز کیا, اس طرح شہباز شریف کا تمام ریکارڈ سامنے لے کے آؤں گا. اپنی بات اسپیکر صاحب اسی پہ ختم کرتا ہوں. اسپیکر صاحب کہ ان کی کوئی بھی گفتگو ہو, کوئی بھی چیز ہو, اگر ہاؤس میں آ کے اس طرح جھوٹ بولا جائے گا وہ غلط ہے, اور جو کچھ میں نے کہا اس کا ریکارڈ میں آپ کے حوالے کرتا جا رہا ہوں. صحیح. جی پرسنل ایکسپلینیشن دیں جی احسن اقبال صاحب. اسپیکر, میں نے بڑی سمپل سی بات کی تھی. میں نے کہا تھا کہ مجھ پہ وزیر موصوف صاحب نے, شاید یہ میری زبان نہیں سمجھے, ان کو شاید قادر پٹیل صاحب کی زبان ہی سمجھ آتی ہے. میں نے تو سادہ اردو میں یہ کہا تھا کہ اگر آپ میرے پہ الزام لگا رہے ہیں تو آپ یہاں پہ کھڑے ہو کر نعرے بازی نہ کریں. بالکل. آپ کھڑے ہو کر یہ کہیں کہ میں نے 50 ارب روپے کا کمیشن لیا ہے, اور میں اپنے اس الزام میں اگر جھوٹا ہوں, اگر میں غلط ہوں, تو مجھ پہ اللہ کی لعنت ہو. اور میں نے یہاں پہ کھڑے ہو کر کہا کہ اگر میں نے اس منصوبے میں 5 روپے بھی کمیشن لیا ہو تو اللہ تعالیٰ کی مجھ پہ لعنت ہو. یہ ایک سمپل بات کی تھی. اچھا, اب انہوں نے چونکہ سوالات اٹھائے ہیں, میں ان سوالات کا جواب دینا ضروری سمجھتا ہوں تاکہ لوگوں کو کلیئرٹی ہو جائے. پہلی بات یہ کہ جناب اسپیکر, ہم بجائے یہ کہ بحث در بحث کریں, میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ریفرنس بنائیں اور جو سی پیک کی پارلیمانی کمیٹی ہے اس کو ریفر کریں یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ جو دیر چترال چکدرا روڈ ہے یہ کس وقت سی پیک کے اندر شامل ہوئی ہے. کیا میں سچا ہوں کہ ہمارے دور میں اس کی منظوری ہوئی ہے, یا یہ وزیر موصوف سچے ہیں کہ ان کے دور میں ہوئی ہے؟ وہ آپ کو مجھے بھی دے رہے ہیں پیپرز, آپ کو بھی دے دیں گے, آپ اس میں دیکھ لیجئے. لہٰذا یہ آپ مختصر کرتے ہیں جی, آگے چلتے ہیں. کمیٹی کو دیجئے یا خود اس کو ڈٹرمن کریں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. دوسری بات, اب انہوں نے کچھ سوالات اٹھائے ہیں. یہ سوالات انہوں نے جو اٹھائے ہیں بے حد ضروری ہے کہ ان کا جواب دیا جائے. اب خاموشی سے سنو, جناب ان کو خاموش کرائیں. آپس میں بات چیت نہ کریں, حوصلے اور صبر کے ساتھ ایک دوسرے کو موقع دیں بات کرنے کا. جی احسن اقبال صاحب. جناب اسپیکر, یہ انہی بہتانوں کی وجہ سے جو جھوٹے الزام اس بے شرمی کے ساتھ لگاتے ہیں, ان کی نحوست ہے کہ ان کی حکومت دن بدن ناکام ہو رہی ہے. حقائق یہ ہیں کہ جس ایم او یو کا یہ حوالہ دے رہے ہیں 2013 میں جو سائن ہوا تھا, وہ ملتان سکھر موٹر وے کا ٹینڈر نہیں تھا. وہ یہ ایم او یو تھا کہ جو چائنا کی سب سے بڑی کمپنی تھی کنسٹرکشن کی, اس نے پرو بونو آفر کی, نان بائنڈنگ آفر کی کہ ہم کراچی سے لاہور موٹر وے کے لیے فیزیبلٹی اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں ایٹ نو کاسٹ ٹو گورنمنٹ آف پاکستان, اینڈ نان بائنڈنگ فیزیبلٹی اسٹڈی جس کی حکومت پاکستان پہ کوئی کسی قسم کی بندش نہیں ہوگی. آپ مجھے بتائیے who would refuse such an offer کہ اگر ایک سب سے بڑی چائنا کی جو نمبر 1 کمپنی ہے وہ کہتی ہے کہ ہم ایٹ آر اون کاسٹ کراچی سے لاہور موٹر وے کی فیزیبلٹی اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں, تو ویلکم, کوئی آ کے کر سکتا ہے. جو ملتان سکھر موٹر وے ہے جناب اسپیکر, یہ معاہدہ ہوا
2015 में इसका ठेका हुआ। चाइना की हुकूमत ने 3 कंपनियों का पैनल नामजद किया। अब अगर उसके अंदर कंपनी जैद या बकर पे इन्हें एतराज है तो ये जाके चीन के सदर से या चीन के वजीर आजम से पूछें कि जनाब आपने इस कंपनी का पैनल में नाम क्यों डाला था। वो कंपनी का नाम ना हुकूमत पाकिस्तान ने तजवीज़ किया, वो चाइना की सबसे बड़ी कंपनी थी जिसका चाइना की हुकूमत ने पैनल में नाम दिया। उसके बाद जनाब बिडिंग हुई, उस बिडिंग के अंदर जो लोएस्ट कंपनी आई उसको वो टेंडर दिया गया। अब इनका ये एक दूसरा एतराज है कि इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट क्यों रिवाइज हुई। जनाब जो PC1 है वो मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग तैयार नहीं करती। अगर उस PC1 की कॉस्ट रिवाइज हुई तो वो इसलिए हुई कि उसका स्कोप बदला और वो इनकी वजारत ने तैयार की, तो ये अपनी वजारत से पूछें जाके कि उसका स्कोप क्यों बदला गया, और ये चाइना से पूछें कि उस कंपनी को पैनल में क्यों शामिल किया गया। इन्होंने, सर आखिरी बात, इन्होंने पाकिस्तान और चाइना के CPEC मुआहदे का जो सबसे बड़ा फ्लैगशिप प्रोजेक्ट था उसको जब मुतनाज़े बनाया, उसके ऊपर झूठे इल्जामात लगाए तो चीन की कंपनी मजबूर हो गई कि उसने अपने मिनिस्टर के खिलाफ बयान जारी किया, जो कभी दुनिया में नहीं होता, कि वो कॉन्ट्रैक्टर जो सरकारी कंपनी है चाइना की, उसने अपने मिनिस्टर को झूठा करार दिया कि ये झूठा इल्जाम लगा रहा है, और इन्होंने पाकिस्तान की बदनामी कराई। और फिर इस नारेबाजी ना करें, बिल्कुल बिल्कुल ये नारेबाजी ना करें, मिनिस्टर के बयान को लेकर नारेबाजी बिल्कुल ना करें, गौर से सुने। अमेरिका की नायब वजीर खारजा ने जो CPEC के खिलाफ बयान दिया उसकी बुनियाद मिनिस्टर कम्युनिकेशन का बयान था कि CPEC के मंसूबों के अंदर करप्शन हुई है। जी, तो इन्होंने बहुत शुक्रिया जी जनाब, को नहीं चाइना की दोस्ती को बदनाम किया है, सिर्फ अपनी सियासत के लिए। जी अब्दुल अकबर चित्राली साहब।